हो गया बेटा? अपने गुस्से पे काबू रखो तुम। गलतफहमियों ने उसे हमसे बहुत दूर कर दिया है। उसने बज़ाहिर मुझसे शादी कर तो ली है, लेकिन क्या मीराल का एक खतरनाक कदम पूरी कहानी का रुख बदलने वाला है? क्या एलिया अपनी बरसों पुरानी साजिश में कामयाब हो जाएगी या इस बार किस्मत इसका साथ छोड़ देगी? और आखिर दादी जान ऐसा क्या करने वाली हैं जिसके बाद मीराल के सामने वो हकीकत आएगी जिसने इसकी पूरी ज़िंदगी बदल कर रख देनी है? दोस्तों, आज की किस्त में कुछ ऐसा होने वाला है जो शायद किसी ने भी नहीं सोचा होगा। और अगर आप भी जानना चाहते हैं कि आखिर आने वाली किस्त में क्या होने वाला है तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। ड्रामा सीरियल शेदाई की आने वाली एपिसोड अब काफ़ी धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि अब ये कहानी सिर्फ मोहब्बत या नफ़रत की नहीं रही बल्कि सच और झूठ की जंग बन चुकी है। एक ऐसी जंग जिसमें हर किरदार अपना असल चेहरा दिखाने वाला है। अब तक मीराल यही समझती रही कि अली खान इसके वालिदैन का कातिल है और दादी जान भी इसके साथ बराबर की शरीक हैं। वो सिर्फ बदला लेने के लिए मीराल से मोहब्बत के डोंग रचा रहा है। इस गलतफहमी ने इसे इस मकाम तक पहुंचा दिया कि इसने इंतकाम लेने के लिए अली खान से शादी तक भी कर ली। लेकिन क्या होगा अगर अचानक इसे मालूम हो जाए कि जिस शख्स से वो नफ़रत करती है हकीकत में वो बेगुनाह है और जिस पर उसने अंधा एतमाद किया था असल दुश्मन तो वही निकला। जी हाँ, यही वो राज है जो अब आहिस्ता आहिस्ता सामने आने वाला है। ये कहानी अब ऐसे मरहले में दाखिल हो चुकी है जहाँ एक मामूली सी गलती किसी की जान भी ले सकती है। सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या वाकई मीराल अपने हाथों अली खान को जहर दे देगी, गोली मार देगी? क्या अली खान की मोहब्बत का इंजाम मौत होगा या फिर ये सब किसी बड़ी साजिश का हिस्सा है? आइए पूरी कहानी शुरू करते हैं। गुज़श्ता किस्त में हमने देखा था कि अली खान को यकीन ही नहीं आ रहा होता कि मीराल इतनी आसानी से शादी के लिए हाँ कर चुकी है। वो समझ बैठा था कि शायद मीराल को एहसास हो गया है कि वो जो कुछ कर रही है गलत कर रही है, इसलिए इसने उसे कबूल कर लिया है और इसकी मोहब्बत कामयाब हो चुकी है। लेकिन हकीकत इसके बरक्स थी। दूसरी तरफ मीराल के दिल में सिर्फ़ और सिर्फ इंतकाम की आग जल रही होगी। वो अपने वालिदैन की मौत का जिम्मेदार अली खान और इसके ख़ानदान को समझती है। इसीलिए मीराल ने शादी का फ़ैसला किया। शादी का फ़ैसला मोहब्बत की वजह से नहीं बल्कि बदला लेने की वजह से किया था। यही वो गलतफहमी थी जिसने दोनों की ज़िंदगियों को एक ख़तरनाक रास्ते पर ला खड़ा किया था। दूसरी तरफ दादी भी हैरान थी। इन्हें यकीन नहीं आ रहा था कि वही लड़की जो कल तक अली से नफ़रत की बातें करती थी आज अचानक शादी पर राज़ी कैसे हो गई, कैसे वो उसके घर आ गई और कैसे आकर उसने माफ़ी मांग ली, कैसे उसने अली खान को गले लगा लिया। दादी के दिल में बार बार यही सवाल उठ रहा था कि आखिर इस फैसले के पीछे कोई ना कोई राज ज़रूर है। मगर अली खान अपनी खुशी में इतना मगन था कि उसे किसी साजिश का ज़रा भी एहसास ना हुआ। जल्द ही शादी की तैयारियां हो गईं और शादी भी ख़त्म हो गई। सिर्फ एक शख्स ऐसा था जिसके चेहरे पर मुस्कुराहट नहीं थी शादी के दिन, और वो थी मीराल। उसके दिल में सिर्फ एक ही मकसद था, इंतकाम। शादी की तकरीब मुकम्मल होने के बाद निकाह हुआ और आखिरकार मीराल और अली खान कानूनी तौर पर मियाँ बीवी बन तो गए। सब लोग बहुत खुश थे, मगर मीराल के दिल में नफ़रत पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ चुकी थी। जब दोनों घर पहुंचते तो अली खान ने मोहब्बत भरे अंदाज में मीराल से बात करने की कोशिश की। उसने नरम लहजे में कहा, मैं जानता हूं तुम इस वक्त बहुत मुश्किल हालात से गुजर रही हो। तुमने अपने प्यारों को खोया है, उस दर्द को मैं समझ सकता हूं, लेकिन एक बात याद रखना, मैं तुमसे बेहद मोहब्बत करता हूं। आज तुमने मुझे कबूल ना भी किया तो कोई बात नहीं, मैं तुम्हें वक्त दूंगा। एक दिन ज़रूर आएगा जब तुम मेरे दिल की सच्चाई समझ जाओगी। लेकिन अली खान की ये बातें मीराल का गुस्सा ज़्यादा कर रही थी और मीराल का गुस्सा फट चुका था। उसने सख्त लहजे में चीख कर जवाब दिया, खामोश रहो अली, मोहब्बत का नाम मत लो। तुमने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी है, बस भी कर दो। आप मेरे वालिदैन आज ज़िंदा नहीं हैं और इसकी वजह तुम हो। तुमने ये सोच भी कैसे लिया कि मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगी? मीराल की एक एक बात तीर की तरह अली खान के दिल को लगेगी। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि शादी की पहली रात ऐसे अल्फाज उसको सुनने पड़ेंगे। कुछ लम्हों तक वो खामोश खड़ा ये सब देखेगा, लेकिन फिर इसका गुस्सा बेकाबू हो जाएगा। वो मीराल का हाथ पकड़ेगा और उसे ज़बरदस्ती कमरे से बाहर ले जाएगा। दादी रोकने की कोशिश करेंगी, मगर अली खान किसी की सुनने के लिए तैयार नहीं होगा। वो मीराल को घर के पिछले हिस्से में मौजूद एक अलग कमरे तक ले जाएगा, दरवाज़ा खोलकर इसे अंदर धकेल देगा और उसे गुस्से में कहेगा, जब तक तुम्हारा गुस्सा ख़त्म नहीं हो जाता तुम इसी कमरे में रहोगी।
اب مجھے یقین ہو گیا ہے کہ تم نے صرف مجھ سے بدلہ لینے کے لیے شادی کی ہے، لیکن میں تمہیں نفرت کے ساتھ نہیں جینے دوں گا۔ یہ کہہ کر علی خان دروازہ زور سے بند کر دے گا۔ میرال اندر قید ہو جائے گی، جبکہ باہر علی خان خود بھی شدید ذہنی کشمکش میں مبتلا سگریٹ پی رہا ہوگا۔ ایک طرف وہ میرال سے بے پناہ محبت بھی کرتا ہے، دوسری طرف اس کی نفرت برداشت کرنا اس کے لیے ناممکن ہوتا جا رہا تھا۔ اسی لمحے دادی اس کے پاس آئیں گی اور اسے کہیں گی کہ اتنی سختی مت کرو، ابھی پہلا دن ہے، وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ لیکن بیٹا کہے گا کہ نہیں، ہماری ماضی کی غلطیوں نے اس کے ذہن میں ایسا زہر بھر دیا ہے کہ اب نہ تو وہ آپ کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے، نہ مجھے۔ شادی تو اس نے کر لی ہے، لیکن ذہنی طور پر وہ ہمیں بالکل بھی قبول نہیں کرتی۔ بیٹا تم یہ سب کر کے بہت بڑی غلطی کر رہے ہو۔ اگر تم نے میرال کے ساتھ یہی رویہ رکھا تو وہ ہمیشہ تم سے نفرت کرے گی، اس لیے اسے ٹائم دو۔ علی خان گہری سانس لیتے ہوئے کہے گا کہ دادی میں جانتا ہوں وہ اس وقت اپنے ہوش میں نہیں ہے، کوئی اسے ہمارے خلاف بڑکا رہا ہے دادی، مجھے یقین ہے اس سب کے پیچھے ایلیا کا ہاتھ ہے، لیکن جب تک میرال حقیقت نہیں جان لیتی میں اسے آزاد نہیں کر سکتا۔ دوسری طرف میرال کمرے کے اندر سے چیخ چیخ کر کہے گی کہ مجھے یہاں سے باہر نکالو، اور وہ دل میں کہے گی کہ ایک دفعہ مجھے یہاں سے نکل جانے دو، اپنے ہر آنسو کا حساب میں تم سے لے کر رہوں گی۔ اسے یقین ہو گیا تھا کہ اس کی اصل جنگ ابھی شروع ہوئی، کیونکہ میرال ابھی تک یہی سمجھ رہی ہے کہ علی خان اس کے والدین کا قاتل ہے اور دادی جان بھی اس کے میں برابر کی شریک ہیں، لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ یہ سب کچھ ایک سازش ہے۔ دوسری طرف ایلیا خود کو اس کھیل کی فاتح سمجھ رہی ہے، اسے یقین ہے کہ اس نے میرال کے دل میں نفرت کی ایسی آگ لگا دی ہے جسے اب کوئی بجھا نہیں سکتا۔ اس کا منصوبہ بالکل واضح ہے، وہ چاہتی ہے کہ میرال اپنے ہی ہاتھوں علی خان کو نقصان پہنچائے تاکہ دونوں ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے سے جدا ہو جائیں۔ لیکن ایلیا شاید ایک بہت بڑی غلطی بھی کر بیٹھی ہے، وہ یہ بھول گئی تھی کہ جھوٹ زیادہ دیر تک سچ کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اور یہی وہ غلطی ہوگی جو اس کی پوری سازش کو تباہ بھی کر دے گی۔ اب سوال یہ ہے کہ آخر دادی جان ایسا کیا کریں گی جس سے میرال کی آنکھوں سے پردہ اٹھ جائے گا؟ ذرائع کے مطابق دادی جان کے پاس ایک ایسا ثبوت موجود ہے جسے وہ اب تک چھپا کر بیٹھی تھیں۔ وہ جانتی ہیں کہ اگر یہ راز وقت سے پہلے سامنے آ گیا تو کئی زندگیاں برباد ہو جائیں گی، لیکن اب حالات ان کے قابو سے باہر ہوتے جا رہے ہیں۔ انہیں محسوس ہو رہا ہے کہ اگر انہوں نے مزید خاموشی اختیار کی تو شاید بہت دیر ہو جائے گی، اسی لیے وہ ایک ایسا فیصلہ کرنے والی ہیں جو پورے خاندان کی تقدیر بدل دے گا۔ ممکن ہے دادی جان میرال کو وہ تمام حقیقت بتا دیں جو برسوں سے اس سے چھپائی جا رہی تھی۔ ممکن ہے وہ اسے بتائیں کہ اس کے والدین کی موت محض ایک حادثہ نہیں تھی، بلکہ اس کے پیچھے کوئی اور شخص تھا، اور وہ شخص علی خان نہیں بلکہ ایلیا ہی تھی۔ جیسے ہی میرال کو اس حقیقت کا اندازہ ہوگا اس کے قدموں تلے سے زمین نکل جائے گی۔ وہ خود سے صرف ایک ہی سوال کرے گی، میں نے کس پر یقین کیا اور کس سے نفرت کرتی ہی رہی؟ یہ احساس میرال کو اندر سے توڑ کر رکھ دے گا۔ اسے یاد آئے گا کہ علی خان ہر وہ مشکل وقت میں اس سے نقصان پہنچانے کی بجائے ہمیشہ بچانے کی کوشش کرتا رہا، جبکہ ایلیا ہر بار اسے صرف نفرت کی طرف دھکیلتی رہی۔ اب میرال کو سمجھ آنے لگے گا کہ وہ شروع سے ہی کسی اور کے ہاتھوں استعمال ہوتی رہی، لیکن کیا صرف حقیقت جان لینا کافی ہوگا؟ ہرگز نہیں، کیونکہ اب میرال صرف سچ جان کر خاموش بیٹھنے والی نہیں، اس بار وہ فیصلہ کرے گی کہ ایلیا کو اس کے جال میں پھنسایا جائے گا۔ جی ہاں، اب کھیل بدلنے والا ہے۔ اب تک ایلیا چالیں چل رہی تھی اور میرال ان پر یقین کر رہی تھی، لیکن اب پہلی بار میرال خود ایک ایسی چال چلے گی جس کا اندازہ ایلیا کو بھی نہیں ہوگا۔ ممکن ہے میرال جان بوجھ کر ایلیا کے سامنے یہی ظاہر کرے کہ اب وہ اس کی باتوں پر یقین کر رہی ہے۔ ممکن ہے ایلیا کو دکھانے کے لیے وہ کچھ ایسا بھی کرے جس سے علی خان کی جان کو خطرہ ہو۔ بظاہری طور پر علی خان کی جان کو خطرہ ہو، کیونکہ میرال اب جذبات سے نہیں عقل سے کھیلنے والی ہے، اور یہی چیز ایلیا کے لیے سب سے بڑا خطرہ بن جائے گی۔ سوچنے والی بات یہ ہے کہ جب ایلیا کو احساس ہوگا کہ میرال اب اس کے قابو میں نہیں رہی تو کیا وہ خاموش بیٹھے گی یا پھر وہ اپنی آخری اور سب سے خطرناک چال چلے گی؟